नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल। आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ आपकी मेज़बान हाज़िर खिदमत। आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रोमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, मसीहुल मुल्क हकीम अजमल खान अवार्ड से सरफराज हकीम सलमान खान साहब का पुरतपा खैर मक़दम तमाम नाज़रीन की तरफ से हमारी पूरी टीम भी आपको सुबह खैर कह रही है। खुश आमदीद हकीम साहब। खुश आमदीद, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आइए एक छोटा सा किस्सा और उसके बाद हकीम साहब का खूबसूरत कलाम। हज़रत उमर फ़ारूक का ज़माना है, आपका खिलाफत का दौर है। एक शख्स ने ज़मीन का एक टुकड़ा बेचा, दूसरे ने ख़रीदा। जिसने ख़रीदा वो किसान था। अब जब अगली सुबह वो अपने खेत में हल चलाने लगा तो खुदाई करते हुए उसके हाथ एक ख़जाना लगा। देखा खोल कर तो उसमें सोने चांदी और हीरे जवाहरात के कुछ ज़ेवरात थे। वो शख्स दौड़ा दौड़ा पहुंचा उस शख्स के पास जिससे उसने ज़मीन ख़रीदी थी। कहा कि देखो, मैंने ज़मीन ख़रीदी है, लेकिन इसमें से जो चीज़ निकली है उस पर तुम्हारा हक़ है। ये जो ज़ेवरात हैं, जवाहरात हैं, इस पर तुम्हारा हक़ है, ये मेरी मिल्कियत नहीं हो सकते। उस शख्स ने कहा कि भाई क्या कहते हो, मैंने तो ज़मीन बेच दी, अब इसमें जो कुछ है वो तुम्हारा है। ये देने को तैयार, वो लेने को तैयार नहीं। दोनों पहुँचे हज़रत उमर फ़ारूक के पास और कहा कि अमीरुल मोमिनीन, ऐसा ऐसा मामला है, ये हुआ है। तो उन्होंने जिस शख्स ने ज़मीन बेची थी उससे कहा कि भाई तेरा क्या जाता है, जब ये लेने को तैयार नहीं है तो तू रख ले। उसने कहा अमीरुल मोमिनीन, बहुत सख्त है ये घाटी। आप ये देखें, क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला मुझसे सवाल करेगा तो आप मेरी तरफ से जवाब देंगे। हज़रत उमर फ़ारूक ने कहा नहीं भाई, मैं बरीउ ज़िम्मा हूँ, मैं ये इतना बड़ा बोझ नहीं उठा सकता। फिर उस शख्स से कहा कि भाई ज़मीन तुमने ख़रीदी है, जब ये लेने को तैयार नहीं है तो फिर तुम रख लो, तुमने ये ज़मीन तुम्हारी मिल्कियत है। कहा मैंने ज़मीन ख़रीदी है अमीरुल मोमिनीन, ये जो ख़जाना है ये मेरा नहीं है और मैं डरता हूँ कि क़यामत के दिन जब खुदा मुझसे सवाल करेगा तो मैं क्या जवाब दूंगा, आप देंगे मेरी तरफ से जवाब। हज़रत उमर फ़ारूक ने कहा कि नहीं भाई। कहा कि जाओ क़ाज़ी उल क़ुज़ा के पास जाओ। हज़रत उबई बिन काब जो थे वो उस ज़माने के क़ाज़ी उल क़ुज़ा, चीफ जस्टिस कहा जा सकता है उन्हें, वो थे। उनके पास गए और कहा कि भाई ये सारा मामला है। अब वो भी सर पकड़ के बैठ गए। फिर उनको एक तरकीब सोची। उन्होंने पूछा जिस शख्स ने ज़मीन बेची थी कि भाई तुम्हारे बच्चे हैं? उसने कहा हाँ, एक नौजवान मेरा लड़का है। दूसरे से पूछा तुम्हारे बच्चे हैं? उसने कहा हाँ, एक जवान बच्ची है मेरी। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, ऐसा करो, तुम इन दोनों की आपस में, उन दोनों का निकाह कर दो। इस तरह घर की चीज़ घर में रहेगी और ये मामला भी खुश उसलूबी से हल हो जाएगा। दोनों इस पर राज़ी हुए और उसके मुताबिक ही उन्होंने फ़ैसला किया। तो ये सहाबा इकराम थे जिनकी तरबियत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेरे साया हुई थी। दिल में तक़वा भी था, खौफ भी थी, खशियत भी, सब कुछ था। और उसकी वजह से आप ये देखें कि वो कितना कांपते थे, डरते थे। छोटी छोटी बातों में उनको ये अपने एहतसाब का, अपने मुआख़ज़े का डर रहता था। और इसी वजह से बड़ा खूबसूरत वो ज़माना था और बड़े प्यारे वो लोग थे। अब हम चलते हैं हकीम साहब के पास इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक़ दे कि हम अपनी ज़िंदगी में ईमानतदारी, दयानतदारी को शामिल कर सकें। जी हकीम साहब, आपका खूबसूरत कलाम नाज़रीन मुंतज़िर हैं। शुक्रिया। मतला पेश कर रहा हूँ। इरशाद आली। फरमा बरदारी है आज सारी गज़ल में। अब न साकी है न अब जाम है, फरमा बरदार। अब न साकी है, वो दौर तो चला गया साहबा का। अब न साकी है न अब जाम है, फरमा बरदार। एक बस गर्दिशे अय्याम है, फरमा बरदार। क्या कहने, एक बस गर्दिशे अय्याम है, फरमा बरदार। और मुझ पे काबिज है अभी तक तेरी नाफरमानी। मुझ पे काबिज है अभी तक तेरी नाफरमानी। मुझ पे आयत तेरा इल्ज़ाम है, फरमा बरदार। मुझ पे आयत तेरा इल्ज़ाम है, फरमा बरदार। और रोज़ साकी की निगाहों से ही भर जाता है। रोज़ साकी की निगाहों से ही भर जाता है। एक वो सीधा मेरा जाम है, फरमा बरदार। क्या बात है। एक वो सीधा मेरा जाम है, फरमा बरदार। और उनमें दीदार कभी मेरे मुताबिक ना हुआ। उनमें दीदार कभी मेरे मुताबिक ना हुआ। वो दरीचा है न वो अब बाम है, फरमा बरदार। क्या कहने, वो दरीचा है न अब बाम है, खूबसूरत है हकीम साहब, ये शेर बहुत खूबसूरत है। इसे एक बार फिर से पेश कर दीजिए नाज़रीन के लिए। उनमें दीदार
कभी मेरे मुताबिक ना हो, मतलब खड़े रहते हैं, कोई आता ही नहीं है, और सुबह को से खड़े रहते हैं, शाम तक कोई नजर ही नहीं आता। उनमें दीदार कभी मेरे मुताबिक ना हुआ, वो दरीचा है न वो बाम है फरमा बरदार। क्या बात। और मक्ते का शेर है, कामयाबी से नहीं दूर मुझे दिलचस्पी, कामयाबी से मुझे दूर नहीं दिलचस्पी, आजकल हसरत नाकाम है फरमा बरदार। बहुत खूबसूरत, आजकल हसरत बहुत नाकाम है खूबसूरत। फरमा बरदार। बहुत क्या शुक्रिया। कहने, क्या कहने हकीम साहब, आपने जिसे कहते हैं कि एक समा तो बांधा ही है, बहुत सारी बातें, कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ मनाजिर जो हम ये देखते हैं कि अब आज के दौर में इतना वक्त या इतनी फुर्सत कहाँ है कि आशिक अपनी महबूबा को इतना वक्त दे सके। अब वो दौर भी नहीं रहा, वो ज़माना भी नहीं रहा, ना वो दरीचे रहे, ना वो बाम रहे, ना वो हसरतें रहीं, ना वो आरजुएं रहीं, ना मुलाकात की वो बेताबी और तड़प रही। तो हर दौर की शायरी उस दौर की जो है वो अक्कास होती है, बहुत उम्दा। और आपकी शायरी में तो सारे रंग हम आमेज होकर इसे हमा रंग बना देते हैं हकीम साहब, बहुत उम्दा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दयावती जी, पहले हम आपसे मुखातिब में, फरमाइए। सलाम वालेकुम बहन। जी वालेकुम अस्सलाम। सलाम वालेकुम भाई साहब। शुक्रिया, आदाब, जज़ाकल्लाह, धन्यवाद, वेलकम। हाँ भाई साहब, बहन भी बहुत अच्छा सुनाती है। और ये पहले मैं छोटी थी बहुत, मुझे ध्यान है, ये ऐसी बातें ना मेरे दादाजी भी करते थे। किसी की चीज मिल गई तो उनको वहां तक पहुंचाना, खेत में मिल गई किसी की पड़ी चीज तो उनके घर तक देना। ये पहले के लोगों में बहुत अच्छाई थी। मैंने अपने दादाजी और अपने पिताजी को देखा है ये ऐसे करते हुए। लेकिन आज जमाना नहीं है ये। आज तो पता नहीं लोग कहाँ खो गए, कहाँ चले गए। बिल्कुल, जाने कहाँ गए वो दिन, सही कह रही हैं दयावती जी। और भाई साहब, ये जो व्हाइट मिर्च है आंखों के लिए, इनको भी पीस के और कुछ काजू बादाम डाल के आंखों की रोशनी के लिए इनको सर्दी में यूज कर सकते हैं। लिमिट मतलब कितनी हो, 10 ग्राम, 150 ग्राम काजू जैसे। आपको तो भाई साहब बहुत अनुभव है, इतना अनुभव तो किसी को नहीं है दुनिया में। और मैंने भाई साहब घुटनों के दर्द के अब ये 2 महीने तक आप नहीं आ रहे थे तो मैंने कम से कम 50 लेडीज जो जिनको 22 साल से घुटनों में दर्द था, और वे 50 साल की है, उनका घुटने ठीक कर दिए। कईयों की तो डिगी हुई थी, बेड पे से उठ नहीं पा रही थी। हकीम साहब, मिर्च के बारे में जानना चाह रहे हैं दयावती जी। जी बहन जी। कौन सी मिर्च? सफेद दखनी मिर्च की बात कर रही हैं? सफेद मिर्च होती है ना, काली मिर्च होती है, दखनी जो गोल सी मिर्च होती है जी। हाँ अच्छा, उनके लिए। जैसे कई बार पहले क्या था, मैंने ध्यान आया कि मेरी दादी थी वो आंखों के लिए बनाती थी, तो इन चीजों की तो भाई साहब को भी पूरी नॉलेज होगी, क्योंकि इतनी नॉलेज तो किसी के पास नहीं है। ठीक है दयावती जी, थोड़ा सा इंतजार, हुस्ना साहबा का सवाल भी ले लें, फिर आपके सवाल की तरफ आते हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया। जी हुस्ना, बताएं क्या सवाल है हुस्ना साहबा? हकीम साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं ये कहना चाह रही हूँ हकीम साहब कि हमारे शौहर जो है शुगर के पेशेंट हैं और उनको जो है काफी आराम हो गया था गोंद वगैरह खाने से, लेकिन इधर करीब 20-22 दिन से उनको ना कमर में चमक पड़ गई है, जो मतलब उठने बैठने में बड़ी तकलीफ होती है। खड़े हो जाते हैं तो चल तो सकते हैं, कुर्सी पर बैठ जाएं या बिस्तर पर लेटे हो तो उठ नहीं सकते। पता नहीं और कैसे ठीक होगा। कुछ सेकाई मालिश सब कुछ कर रहे हैं लेकिन कुछ फायदा नहीं हो रहा है। और शुगर भी पता नहीं क्यों बढ़ी हुई है, खाली पेट की भी 200 के ऊपर चली जा रही है और खाने के बाद की 350 के ऊपर जा रही, जबकि सब शुरू में ठीक था। अभी पता नहीं क्यों खाने पीने में ऐसी कोई बदपरहेजी भी नहीं है। और एक तकलीफ उनको और भी है कि रात में सोते में से उनकी नसें चढ़ जाती हैं पैर की, तो कम से कम 3-4 बार उनको उठ के बहुत तकलीफ होती है, बड़ी परेशानी होती है। समझ में नहीं आता कि क्या करें इसके लिए। और हकीम साहब से एक गुजारिश और है, हकीम साहब बेचारे खुद इतने बीमार थे, हम लोगों ने बहुत दुआ करी हकीम साहब आपके लिए, लेकिन हम चाहते हैं कि एक दिन आप ऐसा प्रोग्राम कीजिए हकीम साहब कि जो शुगर या ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं और जो
कैरेटीन वगैरह जो किडनी की प्रॉब्लम रहती है, हकीम साहब एक दिन ऐसा प्रोग्राम कीजिए जिससे करोड़ों लोग इससे फायदा हो, क्योंकि आजकल न जाने कितने लोग इनसे परेशान हैं, तो उनको क्या चीज लेना चाहिए, क्या नहीं लेना चाहिए और किन चीजों से परहेज करना चाहिए। और केरेटिन जिनका बढ़ जाता है वो लोगों के लिए तो कोई मतलब इलाज ही नहीं रहता हकीम साहब, तो इसके लिए भी कुछ ऐसा बता दीजिए जिससे आने वाले वक्त में लोगों को फायदा भी पहुंचेगा। हकीम साहब आप हम लोग आपको कहाँ ढूंढेंगे हकीम साहब, आप नहीं आते ना, तो एक दिन भी अगर हम लोग आपको नहीं देखते तो बड़ी तबीयत परेशान होती है कि हकीम साहब से कोई बात कहाँ करें। ये तो हम लोगों की बड़ी खुशनसीबी है कि आप हम आपसे डायरेक्ट बात कर पा रहे हैं, नहीं तो कहाँ ढूंढेंगे हकीम साहब, कहाँ जाएंगे, किसको पूछेंगे, कुछ नहीं। बड़ी तबीयत बेचैन होती है, बड़ी परेशानी होती है। ये हम बता रहे कि हम सब नहीं बल्कि जो करोड़ों लोग आपसे बात कर ले रहे हैं ये सब बहुत खुशनसीब है। इतना अच्छा हकीम, इतने अच्छे, और आप बता नहीं सकते, मतलब हम लफ्जों में नहीं बयान कर सकते। और जो बहन बैठ के ना वो सुनाती है ना हदीस, बता नहीं सकते कि हम लोग उसका इंतजार करते रहते हैं सुबह से टीवी चालू करके, कब आपका प्रोग्राम है और कब हम आपसे अपनी अपनी बातें कर सकें। और वो हदीस सुनने में हमें तो बहुत अच्छा लगता है हम लोगों को। बहुत शुक्रिया, जरा नवाजी ये ना उस पर भी ध्यान दीजिएगा जी, वो जरूर, उसके बारे में भी किसी दिन अच्छा प्रोग्राम कीजिएगा। बेहतर हुस्ना साहब, बेहतर इंशाल्लाह। जी अब आप सुनिए। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी हकीम साहब। जरा नवाजी शुक्रिया। वो एक फिल्म का गाना याद आ रहा है कि दिल का सूना साज तराना ढूंढेगा, तीरे निगाह यार निशाना ढूंढेगा, मुझको मेरे बाद जमाना ढूंढेगा। मुझे ढूंढने की भी अब जरूरत नहीं, जो उस दौर का की बात है। ये जो गीत है, जब इंटरनेट नहीं था, फेसबुक नहीं था, यूट्यूब नहीं था, मेरे तमाम नुस्खे जात यूट्यूब पर हैं। आपको जब चाहिए आप उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, हकीम सुलेमान खान, और रोजाना 4 नुस्खे कम से कम आपको पहुंचाए जाते हैं। ये जो हमारी आपकी बातचीत है ये भी उसमें चली जाती है, और ये राह निजात प्रोग्राम लोड कर दिया जाता है। आप आज की तारीख का आज, कल की तारीख का कल देख सकते हैं और हमेशा देख सकते हैं। मेरी ज़रूरत बहुत कम हो गई, लेकिन आपकी मोहब्बत कम नहीं है, इसलिए आप ऐसी बातें कर रहे हैं। बहरहाल देखिए, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि जिसकी भी शुगर कंट्रोल ना हो रही हो उनको समझ लेना चाहिए कि इन्फेक्शन है पेट में। इन्फेक्शन की दवाएं 7 दिन खाइए, एलोपैथिक खाइए, वो अच्छी दवाएं होती हैं। अपने अच्छे डॉक्टर से जो खौफ खुदा वाला हो उससे आप इन्फेक्शन का इलाज करा लीजिए, शुगर अपना आप कंट्रोल होगी। जो भी शुगर के मरीज हैं, अगर उनकी दवा से शुगर कम नहीं हो रही तो यकीनी तौर पर पेट में इन्फेक्शन, हाथों में इन्फेक्शन, लीवर में या पित्ते में इन्फेक्शन हो जाता है। एक तो ये बात। दूसरा, उनके कमर में नसें दब गई हैं जो डिस्क में दबी हैं, और पैरों में जो नसें खून सप्लाई के लिए जाती हैं, जब वो खून तेजी से नहीं जाता आता तो वो खिंचाव होता है, उसको कहते हैं नस पे नस चढ़ना। तो कमर में मर्ज है और हमारे पैरों में तकलीफ है और कमर में भी तकलीफ होती है, तो गोंद स्याह फौरी तौर पर आप आधा ग्राम दें उन्हें, पानी से या दूध से, तो बहुत जल्द अच्छे हो सकते हैं। बशर्ते आप के घर में वेस्टर्न टॉयलेट जरूरी हो, नहीं तो वो बार बार होता रहेगा। तो कुर्सी वाला बैतुल खला जरूर लगवा लें। और क्रिएटिनाइन के लिए देखिए बहुत अच्छा नुस्खा है, और अगर ये ले लिया करें, जो लोग भी बार बार दवाएं लेते हैं, दवाएं लेने पर मजबूर हैं, बगैर दवा लिए जिंदगी नहीं चलती, खासतौर पर एलोपैथिक दवा, तो याद रखें एक दिन किडनी को नुकसान पहुंचेगा, क्रिएटिनाइन बढ़ेगी और भी आज़ा को नुकसान पहुंचेगा। ये दवाएं अपने फायदे के साथ नुकसान ना पहुंचाएं, इसलिए हर शख्स को चाहिए कि अलसी को हल्का सा भूनकर पाउडर बना के रखें, आधा चम्मच अलसी और 1 चुटकी खाने का सोडा, सॉरी 1 चुटकी नमक जैतून
اور آدھا چمچ السی یا 1 چمچ السی بھی لے سکتے ہیں دن میں 1 بار یا 2 بار. یہ کڈنی کی حفاظت ہے. کڈنی کی ذمہ داری کو پوری کرنے کی یہ صلاحیت رکھتی ہے. کڈنی اپنی ذمہ داری یعنی جو چیز کم روکنی چاہیے وہ زیادہ روکنے لگتی ہے، گندگی کو صاف نہیں کرتی. تو یہ کڈنی کی صفائی کے لیے، لیور کی صفائی کے لیے، لیور کے لیے بہت اچھا نسخہ ہے. آنتوں کے لیے بھی بہت اچھا نسخہ ہے. اور جن کو ڈائلیسس جو لوگ کراتے ہیں انہیں بھی یہ ضرور لینا چاہیے. جی دیاوتی جی نے سفید دکنی مرچ کے بارے میں شاید دریافت کیا ہے حکیم صاحب، کیا رہنمائی ہے؟ ہاں، یہ مرچ بہت فائدہ کرتی ہے اور اس کا 1 یا 2 پیس ہی استعمال کر سکتے ہیں ایک وقت میں. اس کو اگر ایسے استعمال کیا جائے کہ پاؤڈر بنا لیا جائے اور 1 مٹر کے دانے کے برابر آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. خالص بھی استعمال کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد میں، اس کو کھانے کے بعد میں آدھا گھنٹے بعد 1 چمچ بادام کا تیل استعمال کریں پانی میں یا دودھ میں ڈال کے. تو یہ دماغ کو اور آنکھوں کو بہت فائدہ پہنچاتی ہے. تو اپنی ضرورت کے مطابق آپ اسے لے سکتے ہیں. اور ہماری بہن تو سب سے الگ ہیں، البیلی ہیں، بہت قدردان ہیں. اور میں کہتا تھا کہ میرے بعد یہ میری بہنیں، میرے ویورز بہت خدمت کریں گے. پھر میں 2 مہینے کے لیے غیر حاضر ہوا تھا تو میری بہن نے دیکھیے 50 مریضوں کو فائدہ پہنچا دیا. یہ میرے جیتے جی میرے بعد بھی سب لوگ ایسا کریں گے تبھی میری روح کو سکون ملے گا. سدھا جی بھی فون لائن پر ہیں لیکن ان سے پہلے نسرین صاحب آئیں. نسرین صاحبہ کا سوال لے لیں پھر سدھا جی آپ کی طرف آتے ہیں. تھوڑا سا انتظار. جی نسرین صاحبہ فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم صاحب کو بھی میرا السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. حکیم صاحب مجھے دودھ نہیں پینے کو ہوتا، میں دودھ طاقت کے لیے دودھ پینا تو میں تھروٹ انفیکشن ہوتا ہے، کھانسی آتی ہے. تو دودھ کے بجائے کون سی ایسی چیز کھا سکتے ہیں جو دودھ کے برابر ہو سکے؟ مجھے کمزوری بہت ہو گئی حکیم صاحب، میرے تلووں میں جلن ہوتی، پیرا ایسا کھینچتے، میں دودھ نہیں پی سکتی، دہی چھاچ ککڑی نہیں کھا سکتی. اس کے بجائے میں کون سی چیز رکھوں طاقت کے لیے؟ اور دوسرا سوال، میری بیٹی کی ڈلیوری 1 سال ہوا، اس کی ایم سے آیا مگر اس کا چہرہ بہت سوج گیا، آنکھ بہت سوج گئی کہ اس کو کیا کھانا، اور تہذیب چینل کیا نہیں آ رہا تھا. گفتہ بتائیے. السلام علیکم رحمۃ اللہ. ذرا رکیے گا نسرین صاحبہ، آپ کا مسئلہ کھانسی کا ہے، ان کی بیٹی کا مسئلہ پہنچا حکیم صاحب آپ تک؟ آنکھوں کے نیچے چہرہ آنکھیں سوج گئی ہیں ایسا بولا ہے. تفصیل بتائیں تو زیادہ آسان ہوگا. ان سے ہمارا رابطہ تو رہا نہیں حکیم صاحب. مجھے یاد آتا ہے کہ مشعل راہ میں جب آپ بیماری کی وجہ سے جو ہے وہ پروگرام نہیں کر رہے تھے تو انہوں نے بڑی جسے کہتے ہیں نا کہ درد مندی کے ساتھ آپ کا حال بھی پوچھا تھا، اور یہ کھانسی کا مسئلہ تبھی انہوں نے دریافت کیا تھا، بیان کیا تھا کہ اگر ممکن ہو تو حکیم صاحب سے پوچھ کے بتائیے گا کہ میری کھانسی کیسے ٹھیک ہو. آج یہ خود آپ سے روبرو ہو چکی ہیں. جی بتائیے. دیکھیے، اگر بہت شدید کھانسی ہے تو نسخہ بنانا پڑے گا. جی. اور سب سے پہلے تو کوشش کریے کہ آپ کے باورچی خانے میں، کچن میں پیپلیں ہیں. پیپلیں 1.25 انچ کی لمبی ہوتی ہے جو گرم مسالوں میں پائی جاتی ہے. ابھی کے ابھی وہ پیپلیں لیجئے اور اس میں سے آدھی توڑ کے چوس کر چبا کے کھا لیجئے اور 1 چائے پی لیجئے گرما گرم. تو فوری طور پر فائدے کے لیے یہ ہے. اور مستقل طور پر فائدے کے لیے سپستان، عناب، السی، 3 چیزیں 100 گرام خریدیں اور آپ اس میں 30 گرام پیپلے ملا کر پاؤڈر بنا لیں. عناب کی گٹلی ترک کر دیں. تو اس پاؤڈر کو روزانہ صبح 1 چمچ اور شام کو 1 چمچ گرم پانی سے کھائیں. دودھ بالکل چھوڑ دیں اور 1 چمچ بادام کا تیل پی لیا کریں، یا بادام کے تیل اپنے سبزی یا سالن میں ڈال لیا کریں 1-2 چمچ. یہ دودھ سے بھی زیادہ طاقتور ہے. بادام کا تیل ہو اچھا یا زیتون کا تیل ہو اچھے قسم کا، یہ دودھ سے زیادہ طاقتور ہوتے ہیں. دودھ تو نقلی بھی مل جاتا ہے
ان کو بھی اصلی لینے کی کوشش کریں. بچی کے اگر منہ پہ سوجن آ رہی ہے تو ان کا کڈنی کا علاج کریں. آدھا چمچ بھنی ہوئی السی یا 1 چمچ اور 1 چٹکی نمک زیتون پانی میں ملا لیں اور اس پانی سے السی کو کھائیں اور پانی پی لیں. اگر 1 یا 2 بار ایسا کریں تو ان کے چہرے کی سوجن، کڈنی کا بدفعلی اور اعضاء کے ورم سے فائدہ ہونا ممکن ہے. جی سدھا جی فرمائیے، استقبال آپ کا. میری پیاری بیٹی یاسمین اور سر آپ دونوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ کیا غزل پڑھی ہے آپ نے، مطلب سے لے کر مقصد تک ہر شے بلیانا ہے. آپ کہاں سے بوڑھے لگتے ہیں؟ آپ تو جوانوں کو بھی ماں دے دیتے ہیں سر. کون کہتا ہے کہ آپ بوڑھے ہو گئے ہو؟ اپنے آپ کو برا مت کہا کریے گا. اب نہ ساکھی ہے نہ اب جام کا فرما بردار، ایک بس گردش ایام کا فرما فرمانی ہے. مجھ سے آیا تیرا الزام ہے فرما بردار. وہ ساکھی کی نگاہوں سے ہی بھر جاتا ہے، ایک بوسیدہ میرا جام ہے فرما بردار. کیا کہنے، ان میں دیدار کبھی مجھے مطابق نہ ہوا، وہ دریچے ہے نہ وہ بام ہے فرما بردار. کامیابی سے نہیں دور مجھے دلچسپی، آج کل ہنستے ناکام سے سرگردہ. ماشاء اللہ آپ واقعی میں کامیابی کی طرف آپ کو کوئی دلچسپی نہیں ہے، ہم مانتے ہیں، تبھی تو آپ یہاں تک پہنچے ہیں. اگر آپ ایسے نہ ہوتے تو آپ سب سے لوگ آپ کو پیار نہیں کر پاتے. آپ ہمارے شہنشاہ جذبات ہیں. آپ کی کیا بات ہے، کیا لفظ کہیں آپ کے بارے میں، آپ کی شان میں کہنے کے لیے لفظ بہت چھوٹے ہو جاتے ہیں. سر دیکھیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی 1% اپنے ایسا بنا دو. میں تو معمولی ہاؤس وائف ہوں. پتہ ہے جب پہلی بار آپ سے بات ہوئی نہیں ہوتی تھی تو سوچتی تھی یہ سمے جو ہے ساتھ رہتی ہیں ان کو تو کوئی پریشانی نہیں ہوتی، جب مرضی چاہے سوالات پوچھ لیتی ہیں اور بڑی خوش نصیبی ہیں یہ تو. پر جب سے آپ کے ایف کے ساتھ رہتی ہیں پورے شو میں فون لگاتے رہتے ہیں، مل گیا تو خوش نصیبی، نہ ملا تو ہماری بد نصیبی. لیکن فون ٹرائی کرنا نہیں چھوڑا، اللہ کی دعا سے کرتی رہتی تھی میری آپ سے کسی طرح سے بات ہو جائے. میں اپنے آپ کو دیکھ کے بہت تکلیف ہوتی ہے میرے کو. میں سوچتی کہ سارے لاکھوں لوگ آپ کے لیے ترستے ہیں، بے لوث محبت کرتے ہیں، اچھی طرح سمجھ سکتی ہیں ان کا درد کیا ہوتا ہے. آپ بہت دیالو ہیں، کسی کو دکھ دے ہی نہیں سکتے. کیا ہمارے کالرز کو آپ چھوڑنا چاہیں گے جو بے لوث محبت کرتے ہیں؟ ہم سب کو آپ کی ضرورت ہے. آپ نے اپنا دیکھ لیا ہے ڈاکٹروں کا کیا حال ہے. اللہ کی مار تو بعد میں پڑے گی. جب ہم اپنوں کو کھو دیتے ہیں پھر ان کا کچھ بھی ہو کیا فرق پڑتا ہے. ہمارے پاس ہمارے اپنے تو آئیں گے نہیں. میں نے بہتوں کو کھویا ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے، اسی لیے من نہیں کرتا ڈاکٹر کا علاج کیا جائے. میں ہر کسی کو یہی کہتی ہوں کہ آپ حکیم صاحب سے جڑیے. کتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں، ان کی ایک بار بات تو مان کے دیکھیے، آپ ضرور ٹھیک ہو جائیں گے. بالکل میرے سدھا دیش کے بھائی بہن بہت بیمار ہیں، ان کو سب کو اپنی ضرورت ہے. کتنا پیسہ کہاں سے لائیں گے وہ لوگ. آپ ہمیشہ سوستھ رہیں، سلامت رہیں، یہ دعا ہے میری. اے خدا میری عمر آپ کو لگ جائے، اتنی سی دعا قبول کر لیں میری، صرف اتنی سی دعا. حکیم صاحب کا جی ہم سدھا جی کے خوبصورت جذبات آپ نے سنے، اور چونکہ لائیو شو کی تھوڑی سی نزاکتیں ہوتی ہیں ہم معذرت خواہ ہیں. آپ کا اظہار خیال جو ہے ہم ابھی لینا چاہیں گے. انہوں نے بہت ساری پیاری پیاری باتیں کی اور یقینی طور پر ہر شخص کو یہ انتظار رہتا ہے کہ میں نے کچھ کہا، اب دیکھیں کہ مخاطب جو ہے وہ ہماری باتوں پر کیا ساتھ فرماتے ہیں یا کیا کہتے ہیں. وہ ایک غزل سن رہا تھا، اپنی دھن میں رہتا ہوں میں بھی تیرے جیسا ہوں. بڑا اچھی طرح سے گا رہا تھا وہ. اپنی دھن میں رہتا ہوں واہ واہ، میں بھی تیرے جیسا کیا ہوں. کہنے، واہ واہ. خود کو سچا کہتا ہوں میں بھی کتنا
झूठा हूँ अपनी धुन में रहता हूँ। बस खुदा जी के लिए आज इतना ही। हकीम साहब, मुझे लगता है कि अब नाजरीन ये कहेंगे कि हकीम साहब जो है अब तहत में ना पढ़ें बल्कि तरन्नुम में अपने अशार पेश किया करें, क्योंकि आज आपका ये खूबसूरत सा जौहर और खुला है नाजरीन पर, हम पर, और बहुत उम्दा। अल्लाह ताला ने आपको किस किस वस्फ से माशाल्लाह नहीं नवाजा है, करम है खुदा का। 2 कॉलर्स हैं। नसरीन साहब पहले आपसे मुखातिब है, सलाउद्दीन भाई थोड़ा सा इंतज़ार। जी बताएं। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। दोस्ती से बोल रही हूँ बाजी जी। हाँ, मेरा 3 सवाल है। एक सवाल ये है मेरा, मुझे शुगर है। शुगर में मतलब मेरा पेट सही नहीं रहता है, जब खाना खाती हूँ लैट्रिन में जाती हूँ। हिसाब से ये कोई मतलब घरेलू नुस्खा बता दें मुझे, शुगर भी मेरी नॉर्मल रहे। ठीक है। और दूसरा ये है, मेरे 22 साल का बेटा है, उसके बाल बहुत गिरते हैं। ठीक है। बाल मतलब दवा भी करा लिए, बाल नहीं रुक रहे हैं उसके। ठीक है। और तीसरा ये, मेरी एक बेटी है 20 साल की, उसका कान बहता है। उस कान बहने की कोई ऐसी दवा बता दे कि मतलब घरेलू नुस्खा हो जाए कोई। आपका बहुत बहुत शुक्रिया होगा। थोड़ा सा इंतजार नसरीन साहबा। वालेकुम अस्सलाम। सलाउद्दीन भाई भी फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी भाई बताएं, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शुक्र हफीज, अपने हकीम साहब को सुना ऐसा लगता है कि सब माजिद देवबंदी साहब अपने तरन्नुम के अंदर स्टेज प्रोग्राम दे रहे हैं। बड़ा अच्छा तरन्नुम है आपका तो सरकार। थोड़ा सवाल एक ये था मेरा कि एक शख्स है मेरे हमजोली है, वो भी ड्राइवर है, वो भी ट्रक का, लेकिन अब वो घर बैठ गया बेचारा। वो भी उसकी उम्र 60 है, क्योंकि थोड़ा उसके मुंह के ऊपर पालिश का असर हो गया है जी, खाली चेहरे पे, उल्टे हाथ पर। और एक भाई है हमारे उन्हेल के अंदर, तो उनके सर में खून जमा हुआ, उनके हाथ से खाना नहीं खा सकते हो, और थोड़ा चलते हैं तो गिरने का डर रहता है। उनके लिए थोड़ा ठीक है भाई। जी हकीम साहब। हाँ देखिए, फालिज ज़्यादा लोगों को ये बात समझनी चाहिए कि 40-45 के बाद हर शख्स का खून गाढ़ा होने लगता है कुदरती तौर पर। लेकिन हमें पता जब चलता है जब हमें फालिज, लकवा, पैरालिसिस या दिल का कोई मरज हो जाता है या ब्लड प्रेशर, तो ये तय है कि इनमें से कोई भी मरज हर शख्स को आना है, चाहे वो कुछ भी कर ले। लेकिन अगर खून पतला रखेंगे तो आप इन बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। तो नॉर्मल आदमी को भी जो ज़ईफ़ुल उम्र है, 40-45 साल से ज़्यादा के हैं, उनको ये नुस्खा लेना चाहिए ताकि हम इन 4-5 बीमारियों से महफूज रह सकें। एक चुटकी नमक ज़ैतून, एक चुटकी खाने का सोडा, 2 गिलास पानी मिलाकर दिन में 1 मरतबा या 2 मरतबा वो लिया करें आपके जो साथी हैं। और ये चर्बी को कम करता है, हार्ट ब्लॉकेज को खोलता है और खून को पतला रखता है, ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखता है। इससे किडनी भी साफ रहती है, लीवर भी ठीक रहता है। आज़ाए रईसा के लिए जो मेन पार्ट्स ऑफ बॉडी हैं उनके लिए एक वरदान है। तो अगर ये अपनी खुराक में 1 बार या 2 बार शामिल कर लें नॉर्मल लोग भी, तो उनको पेट के निज़ाम से जो ख़राब हो जाता है उससे छुटकारा मिलता है। और एसिडिटी, कब्ज़, क्रेटिनाइन, किडनी, लीवर, ये सब आज़ा उनके ऐसे हो जाते हैं जैसे मांझ के रखते हैं ना हम रोज़ाना अपने घर के बर्तन जो ख़राब हो जाते हैं, गंदे हो जाते हैं, ऐसे मांझ के रोज़ाना तैयार कर देते हैं। तो आपके दोस्त के लिए है। और एक आता है गौन स्याह, जो आज़ा की ताकत कम हो जाती है फालिज लकवे से। गौन स्याह आधा ग्राम 1 बार या 2 बार खाने के बाद पानी से लेना चाहिए फालिज ज़्यादा आदमी को। तो ये हमारे जोड़ों की, नसों की, पट्ठों की रिपेयर करता है और उनमें पूरी ताकत दोबारा से भरने की ताकत रखता है। और सवाल बताएं। जो सर में खून जम गया है हकीम साहब, उनके लिए क्या करें? वो अपने हाथों से खा नहीं सकते। यही नुस्खा जो नमक, जैतून
اور 1 चुटकी खाने का सोडा 1 चुटकी दोनों को दिन में 2 बार दिया करें। इंशाअल्लाह दोनों अशखास का अच्छा होना मुमकिन है। जी, नसरीन साहबा के सवालात, उन्होंने जैसे बताया कि डायबिटीज़ है उन्हें, इसके अलावा पेट उनका जो है मुकम्मल तौर पर साफ़ नहीं रहता, वो क्या करें? अब पेट ही खराब होता है डायबिटीज़ वालों का, और पैनक्रियाज, पित्ता और हजम मुतासिर होता है। कुछ इन्फेक्शन है पेट में। बादाम का गोंद मिलता है बाजार में, उसको ग्राइंडर में पाउडर कर लें। जब आप खाना खाएं तो अपने सालन में 2 ग्राम उसको छिड़क के ये खाना खाया करें, तो आप अच्छे हो सकते हैं, सेहतमंद हो सकते हैं। जी, 22 साल का बच्चा है, बाल झड़ने का मसला है। गोंद मोरिंगा सफ़ेद असली लें, नकली बहुत मिलता है। सफ़ेद वाला ही लें, असली वाला ही लें। 1 ग्राम रोज़ाना अपने हस्बे हैसियत पानी में, दूध में या नारियल पानी में आप इसे दिया करें। बच्चे के बाल खूब यानी ग्रोथ करते हैं, कद भी खूब ग्रोथ करता है बच्चियों का, और चेहरा भी बहुत साफ सुथरा और पुरकशिश पुरशबाब हो सकता है। जी, 30 साल उम्र है, कान बहने की शिकायत है। लहसुन को हल्का सा भून लें और या तल लें, घी में या तेल में तल लें 5-7 लहसुन। तलने के बाद ये ऐसे हो जाते हैं कि आप इन्हें खा सकते हैं आसानी से। वो हिद्दत व शिद्दत नहीं रहती इसमें। तो रोजाना 5-6 लहसुन उनको चबा के खिला दिया करिए, भून के या तलने के बाद। बच्चे को फायदा होना मुमकिन है। ब्रेक में एक सवाल आया था कि साहब, एक शख्स ने सवाल किया था कि उनका 22 साल का बच्चा है, उसे साइनस का प्रॉब्लम है, और डॉक्टरों का ये कहना है कि नाक में कुछ वहाँ पर गोश्त का टुकड़ा है या कुछ ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से तकलीफ हो रही है। वो हड्डी बढ़ गई है या कोई हल्का सा कोई गुदूद है जो फूल गया है, तो क्या करें फिर? तो देखिए, कभी भी किसी की नाक की हड्डी नहीं बढ़ती, ऐसा मेरा तजर्बा है। लेकिन हमारे नाक हो या दूसरे अज़ा हो, उनमें हर जगह गुदूद फिट किए हैं अल्लाह ताला ने। जब वो जगह मुतासिर होती है तो वो फूल जाते हैं और सांस में भी परेशानी आती है। नज़ला ठीक हो जाता है तो ठीक हो जाता है। अब हड्डी बढ़ गई है तो ये कैसे ठीक होगी, वो तो बढ़ ही रहेगी। तो ये सब गलत बातें, गलत धारणाएं हैं कि जब कुछ समझ में नहीं आता डॉक्टर्स की तो ये सब बातें कर देते हैं और ऑपरेशन भी कर डालते हैं। देखिए, जिसको भी ये बीमारी है कि साइनस, छींकें, खांसी, बलगम, इसे बलगमी मिजाज कहते हैं। अब इसका इलाज जो है वो वक्ती तौर पर तो जो आप ले रहे वही है। एक एंटी एलर्जी गोली ली, नज़ला खामोश हो गया, सूख गया, फिर हो गया, और इससे बहुत सारी बीमारियां और होने लगती हैं। और फिर एंटी एलर्जिक दवाइयां दिमाग को सुन्न करती हैं, कमज़ोर करती हैं। तो वो भी आप ले सकते हैं वक्ती तौर पर। मैं भी ले लेता हूँ, कभी मुझे छींके नज़ला होता है, लेकिन मैं इत्तफाकन लेता हूँ। हमारे कुव्वते मुदाफ़ियत यानी रोग प्रतिरोधक शक्ति अगर हमारी ज़रूरत के मुताबिक हो तो हम इस बीमारी से निजात पा सकते हैं। 2 नुस्खे मैं अक्सर बताता हूँ, एक खुद बनाने का और एक प्रोडक्ट भी बताता हूँ कि लोग बना नहीं पाते तो उनके लिए प्रोडक्ट भी। माजून आर केयर एक प्रोडक्ट है जो 1-1 चम्मच सुबह शाम गर्म पानी के हमरा लेने से 5-6 महीने अगर लिया जाए तो हमें फ़ायदा मुमकिन है। लेकिन इसका इलाज 5-6 महीने से कम ना करें। हमारी फितरत यह है कि ज़रा सा फ़ायदा हुआ हम छोड़ देते हैं। तो कुव्वत मुदाफ़ियत पूरी हो जाए जब तक खाना चाहिए, और 5-6 महीने इसमें लगते हैं। घरेलू तौर पर आप नुस्खा खुद बना सकते हैं। सपिस्तान एक दवा, उन्नाब एक दवा, अलसी एक दवा, इन तीनों को 100-100 ग्राम खरीदें। उन्नाब की गुठली निकाल कर फेंक दें। सपिस्तान, उन्नाब, अलसी 100-100 ग्राम 30 ग्राम पीप लें, पाउडर बना लें। 1 चम्मच सुबह खाली पेट निहार भूलें। 1 चम्मच रात को सोते वक्त लें
اور کھٹی چیزیں بادی چیزیں چھوڑ دیں. اگر 5-6 مہینے لگاتار یہ علاج کیا جائے تو آپ کو فائدہ ممکن ہے. جی کھیم جی، امید ہے کہ آپ پروگرام دیکھ رہے ہوں گے اور آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا ان تمام چیزوں کو. کرنل ورما صاحب کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں. جی کرنل صاحب، استقبال ہے آپ کا. کرنل صاحب فون لائن پر موجود ہیں؟ کرنل صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ ایسا لگتا ہے رابطہ نہیں رہا. حسینہ بیگم، جی بتائیں حسینہ صاحبہ، کیا سوال ہے؟ آپ بہت اچھے لگتے ہیں. ہاں سن پا رہے. السلام جی علیکم. جی وعلیکم السلام. جی حسینہ صاحب. ہم نے 4 سوال ہے باجی، تھوڑا دیکھ کے سن لیجیے گا دھیان سے. میں ہمیشہ فون کرتی ہوں، میں گھبرا جاتی ہوں، بول نہیں پاتی. تو میرا یہی سوال ہے، جو کم پڑھے لکھے، جو کم سنے میں، اس کا نماز اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتے ہیں کیا؟ اور ایک سوال رکیے، آپ نے کیا فرمایا؟ ذرا پھر سے کہیے. جو کم صبح میں نماز پڑھتے ہیں تو اس کا اللہ تعالیٰ نماز نہیں قبول کریں گے کیا؟ مولانا صاحب لوگ بولتا ہے پورا شروع ہونا چاہیے، یاد کرنا چاہیے. ہم لوگ تو کم ہی شروع میں نماز پڑھتے ہیں، تو اسی کے لیے میں پوچھ رہی ہوں. آپ کو کتنی صورتیں آتی ہیں؟ آپ کو کتنی صورتیں آتی ہیں؟ کل اللہ الحمد للہ کہنا کرنا اس کو پڑھتی ہوں. ٹھیک ٹھیک. ٹھیک تو جی. ایک سوال ہے، میں رشتے دار کو وہ لوگ خون نہیں کرتا، جو بھی بھائی وہی رہے، میں خون کرتی ہوں، تو اس کا ایک ثواب ملے گا؟ ایک سوال ہے کہ میرا 2 بیٹا ہے، تھوڑا دعا کر دیجیے باجی. وہ لوگ بات نہیں سمجھتے ہیں. ہاں میرا شوہر نہیں ہے، بہت تکلیف سے میں پوچھی ہوں دونوں بیٹا کے، لیکن بات نہیں سمجھتے. پتہ نہیں کیا ہوا نہیں ہوا. اور میرا اپنا گھر دوار نہیں ہے زیادہ، تو تھوڑا خریدی ہوں، لیکن میں حکیم صاحب سے دعا کروا دیجیے. ابھی دعا کر دیجیے، دعا میں یاد کریے میرا اپنا گھر ہو جائے. ہم لوگ تو یہ سکم میں رہتے ہیں، کھاتے کماتے، کیا کرے. 2 بیٹا ہے، تھوڑا اکثر لگائی تھی، دونوں کامیاب ہو جائے. پڑھائی لکھائی دونوں کے اچھے. اردو تو نہیں پڑھا پائی، لیکن انگلش میں پڑھا ہوا ہے، لیکن بات نہیں سمجھتے. کیا کرنا، بہت سمجھیں گے، ٹینشن میں. پیار سے سمجھائیے. ماں کی باتوں میں، ماں کی دعا میں بہت اثر ہے. باقی دعا انشاءاللہ حکیم صاحب فرمائیں گے. جی حکیم صاحب. دیکھیے اللہ تعالیٰ تو کسی میں بھی تبدیلی لا سکتا ہے، اور طریقہ کہنے کا، ماں کی کبھی کبھی بچے عزت نہیں کرتے کیونکہ بہت آسانی سے اویلیبل ہے، جو چاہیے دیتی ہے. اور کسی اور کا اثر بھی ہوتا ہے بچوں پر ماں کے علاوہ. ایسا نہیں کہ کسی کا کسی پر اثر نہ ہو. تو ان سے بچوں کو کی تربیت کرائی جن سے وہ متاثر ہے. اکثر جس سے متاثر ہوتا ہے آدمی، اس کی بات مان لیتا ہے. اور یہ غفلت ہے کہ ماں باپ کو اگر اگنور کریں گے تو کامیابی کوئی مل نہیں سکتی. یہ غفلت ہے کہ آپ ماں باپ کو اگر اگنور کریں گے تو کامیابی ملے گی نہیں کوئی. آپ ماں باپ کی بس دعا لے لیجئے، یہ اتنی قیمتی ہے. چاہے ماں باپ پڑھے لکھے نہ ہوں، چاہے نماز نہ جانتے ہوں، اور چاہے دنیا کے سب سے برے ماں باپ ہوں، لیکن آپ پر ان کی تعظیم فرض ہے. ماں باپ کے برے نہیں ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ بہت محترم ہو سکتے ہیں، اور آپ پر تو لازم ہے چاہے وہ دنیا کے سب سے برے ماں باپ ہیں. اور لیکن دعائیں ہم اجتماعی کم کرتے ہیں، انفرادی بہت زیادہ کرتے ہیں. میں آپ کو ضرور اپنی انفرادی دعا میں یاد رکھوں گا. اللہ آپ کے بچوں کو شعور دے گا، ضرور دے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ موقع ملا تو جانیں گے حکیم صاحب سے صلہ رحمی کی کیا اہمیت ہے، یا اگر کسی کو 2-4 صورتیں آتی ہوں تو کیا اس کی عبادت اللہ یا اس کی نماز اللہ قبول نہیں کریں گے؟ تھوڑی دیر کے لیے اس سوال کو روک لیتے ہیں کیونکہ 2 کالرز کافی دیر سے فون لائن پر ہیں. ندیم بھائی تھوڑا سا انتظار. آپ سے پہلے ناظمہ صاحب آئیں. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ ہلو جی ناظمہ صاحب بتائیے کیا سوال ہے؟ بہن ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ٹی وی کی آواز جی تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجیے. وعلیکم السلام. وکیل صاحب سے بات کریں. سن رہے ہیں آپ کو، فرمائیے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وہ ہم نے گون سیا منگایا تھا،
اور وہ 3 مہینے کھایا لیکن آرام نہیں آیا. آرام نہیں ہوا, مطلب پیروں میں بہت درد ہے, نہیں چلا جاتا اور سانس بہت پھولتی ہے. آپ کی عمر کتنی ہے, وزن کتنا ہے؟ وزن تو 80 کلو ہے اور عمر میری 45 سال. ٹھیک ہے. اچھا, کہیں بھی آرام نہیں آیا کیا, یا کچھ حصوں میں آرام نہیں آیا, یا کچھ بھی فرق نہیں پڑا, کچھ زیادہ ہوا کچھ کم ہوا؟ ایسا ممکن نہیں ہوتا ویسے جو آپ کہہ رہے ہیں. ہاں, فرق کچھ نہیں پڑا. ٹھیک ہے جی. ندیم بھائی کا سوال. مطلب آرام ہی نہیں آیا, پیروں میں گھٹنوں سے بیٹھ جاؤں تو اٹھا نہیں جاتا, اڑ جاؤں تو بیٹھا نہیں جاتا. ہاں جی, آپ نے وزن اپنا 80 کلو بتایا ہے. جی ٹھیک ہے, تھوڑا سا انتظار. ندیم بھائی استقبال ہے آپ کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ندیم بھائی. باقی بہت کچھ ملتا ہے اس پروگرام سے, اور آپ کے لیے, حکیم صاحب کے لیے لامحدود دعائیں نکلتی ہیں, اور اتنا بڑا مجموعہ آپ کے پاس دعاؤں کا ہوتا ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے بہت خوش ہے, تو اس لیے آپ بھی ہمارے لیے, ہم لوگوں کے لیے دعا کیا کریں, بڑی مہربانی ہوگی. حکیم صاحب انشاءاللہ ضرور آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. ندیم بھائی 2 سوال ہیں باقی میرے. جی. پہلا سوال یہ ہے کہ جو محلول میں استعمال کر رہا تھا, تو تھوڑا ان کو بھی ایسا عارضہ ہے, ہمارے جو اہلیہ ہے, تو میں نے ان کو استعمال کرایا ہوں. لہسن کا, ادرک کا جو فرق ہوتا ہے, لیمو نے اس کو استعمال کیا تھا, اور سیب کا چھلکا اس کے اندر ڈالا گیا تھا. ویسے حکیم صاحب کے یہاں سے دستیاب ہو سکتا ہے. تو اس سے جو ہے سوئلنگ سے آ رہی ہے, اور ایسا ہو جاتا ہے جیسے پورے جسم میں درد ہوتا ہے. مجھے تو اللہ کا شکر ہے افاقہ ہے, اور سیاہ گھن ان کا ختم ہو گیا ہے, تو اس کو بھی کتنے دن تک اور استعمال کرنا ہے. دوسرا سوال میرا یہ ہے, یہ شہد جو ہوتا ہے نا, جو خود والی جو مگس ہوتی ہے, مکھی, اس کا شہد مل گیا ہے, تو اس کو آنکھ میں ڈالنا کیسا ہے؟ کہ آنکھ کی جو ہے کمزوری میرے, اہلیہ کے اور بیٹی کے, تینوں کے یہ جو ہے اس میں کمزور ہے ہم بینائی کے معاملے میں. جی, آپ کو یہ یقین ہے کہ وہ شہد اصلی ہے؟ جی ہاں, اصلی ہے شہد. وہ جو ہمارے یہاں ملازمت کرتے ہیں نا, انہوں نے لا کر دیا ہے, وہ بڑے یقین کے آدمی ہیں. باقی آپ نے بتایا کہ جی چھوٹی شہد کی مکھی ہوتی ہے, اس کا وہ شہد. ہاں, چھوٹی مکھی جو ہوتی ہے اس کا شہد ہے وہ. جی, یقینی طور پر اصل ہے. بہتر بہتر. سلامت رہیے, جزاک اللہ. جی, اللہ سلامت رکھے. اور ہاں, چھوٹی مکھی کا شہد آنکھ میں لگایا جاتا ہے, ایک قطرہ دونوں میں لگا لیں, اور تھوڑی آنکھ چپک سی جاتی ہے, اور پھر کچھ آنسو آئیں گے, اور اس کے بعد اس کو آپ صاف کر لیں پانی سے. اور کھانے کے لیے بھی بہت مفید ہے یہ. اور محلول سے اگر آپ کی اہلیہ کو کوئی دشواری ہے, کچھ لوگوں کو وہ نہیں چلتا اور عجیب سا درد ہوتا ہے جسم میں, جو لوگ سرد مزاج کے ہوتے ہیں, تو یا تو اس میں ایک چٹکی کھانے کا سوڈا ملا کر استعمال کیا کریں, یا پھر اس کا متبادل جو نسخہ ہے وہ نمک زیتون اور ایک چٹکی کھانے کا سوڈا, ایک چٹکی دونوں چیزیں لیں پانی ملا کے, تو یہ ٹھنڈے نہیں ہوتے, یہ معتدل ہو جاتے ہیں. کام یہ وہی کرے گا, لیکن یہ ٹھنڈا نہیں پڑے گا, درد نہیں ہوتا اس سے, اور بھی اس سے کافی فائدے ہو سکتے ہیں. جزاک اللہ. آپ بھی ہمیں دعا میں یاد رکھا کریے, ہم بھی انشاءاللہ یہ کوشش کرتے رہتے ہیں کہ اپنے ایسے وقت میں جب صرف ہم ہوں اور ہمارا رب ہو, اس وقت میں اپنے ویورز کے لیے دعائیں کرتے ہیں. جی, ایک چھوٹی سی بات اور حکیم صاحب, وہ گون سیاہ استعمال کر رہی تھی, تو مزید اور کتنے دن استعمال کرنا ہے؟ اپنا پورا شفا ہونے تک استعمال کر سکتے ہیں, یہ نقصان نہیں دیتا, اور بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. آپ نے بتایا کہ فائدہ ہے, تو اور کچھ دن بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اپنے گھر میں رکھا کریے یہ چیزیں, کبھی مل نہیں پاتی, کبھی اصلی نہیں مل پاتی. اصلی مل جائے تو زیادہ خرید کے رکھا کریے, تاکہ ہم اپنے پڑوسیوں, اپنے عزیزوں کے کام بھی
فوری طور پر آ سکے، کیونکہ آرڈر کرنے میں، اصلی ڈھونڈنے میں بڑا وقت لگتا ہے، اور نہ ملے تو آج ضرورت ہے اور کل کو ملے، یہ بات ایسی ہے کہ بیماری بڑھ جاتی ہے۔ تو کچھ ادویات اپنے گھر میں رکھا کریں تاکہ ہم کسی اور کو بھی فائدہ پہنچا سکیں۔ ناظمہ صاحبہ کا سوال 3 ماہ سے وہ گون سیاہ استعمال کر رہی ہیں، وزن 80 کلو ہے، عمر 45 سال ہے، کہتی ہیں کہ فائدہ بالکل نہیں ہے۔ اچھا دیکھیے، ایسا ممکن ہوتا نہیں ہے، لیکن آپ سچ بول رہے ہیں۔ تو اگر 3 مہینے میں کچھ بھی فائدہ نہ ہو تو پھر اس کو لینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ویسے اس کے لینے کا طریقہ ہے آدھا گرام 2 بار، لیکن کسی کو اگر کچھ بھی اثر نہ ہو تو آدھا گرام 3 بار بھی لیا جا سکتا ہے، بشرطے ویسٹرن ٹوائلٹ یوز کریں اور وزن بھی اپنا کم کر لیں۔ ایک بار اور کوشش کر سکتے ہیں۔ ویسے اللہ سے مدد مانگیں، کچھ صدقہ کریں، اس کے بعد شروع کریں تو شاید اللہ فائدہ دے دے۔ جی کرنل ورما ایک بار پھر رابطے میں۔ جی کرنل صاحب، استقبال آپ کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ جی 499 کال لگا یہ میرا، آج بہت زیادہ محنت کروا دی، اور میری 2-4 باتیں ہیں۔ سب سے اول تو یہ کہوں گا میں آپ سے کہ آپ نے تو کہا کہ میرے بعد مجھ کو میرا زمانہ ڈھونڈے گا، لیکن آپ وہ کیوں بھول گئے تاج محل میں کہ جو بات تجھ میں ہے تیری تصویر میں نہیں۔ اور ایک بات اور بھی کہنا چاہوں گا حکیم صاحب۔ جی فرمائیے، حکیم صاحب سن رہے ہیں۔ وہ بن سور گئے ہوں گے اور دیکھنے والے مر گئے ہوں گے، اور چاندنی یکا یک کم کیوں ہے کمر، بام سے وہ اتر گئے ہوں گے، ہم سبھی رہا منتظر ہے ان کے، وہ تو کب کے گزر گئے ہوں گے۔ اور ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ ابھی جو ذکر کرا تھا ایک محترمہ نے جن کو بارے میں، نماز کے بارے میں، ایک بار میرے ساتھ میں ایسی ہوا، ایک صاحب آئے، وہ بولتے مجھے تراویح پڑھنے جانا ہے، تو ایک سمجھدار نے بولا کہ تراویح میں کتنی رکعت ہوتی ہے؟ تو وہ ان میں تھوڑا ذہن کمزور تھا ان کا، جو تراویح کا ذکر جنہوں نے کرا تھا، تو انہوں نے بولا مجھے رکعت سے کیا مطلب، مجھے تو سجدے سے مطلب ہے، اور رکعت کتنی بھی ہوتی ہے۔ جی کرنل صاحب، یہ بھی جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ مجبوری ہے ہماری کہ وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ آپ کی گفتگو بھی جو ہے وہ تقریباً نامکمل ہے۔ اب حکیم صاحب سے ہم کیا اظہار خیال لیں؟ جی حکیم صاحب، دریا کو کوزے میں چند لفظوں میں بند کر دیں۔ دیکھیے، یہ اللہ کا معاملہ بندوں سے بڑا الگ ہے، اور نماز، سجدہ اور نیت، کچھ لوگوں نے نماز کو ہی دین سمجھ رکھا ہے۔ نماز کی تو ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو مصروف کیا ہے بندے کو تاکہ برائیوں سے بچ سکے، اور یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے، وہ چاہے تو معاف کر دے۔ حقوق العباد پر توجہ دیں، اور نماز کیسی ہے، نماز کس کے لیے ہے، اور سجدہ کس کے لیے ہے، اس کی نیت بہت اہمیت رکھتی ہے۔ دنیا بھر کی زبانیں اور ایک سجدہ، میرے خیال سے اللہ تعالیٰ آپ کو پورا ثواب دے گا اگر آپ کی نیت صحیح ہے۔ الفاظ بھی صحیح نہ ہو، نیت اچھی ہو تو بہت بہتر ہے۔ بہت شکریہ حکیم صاحب، جزاک اللہ، سلامت رہیے۔ اجازت لیتے ہیں شکریہ کے ساتھ آپ سے بھی اور تمام ناظرین سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔